सरहद के उस पार में खुशामदीद, स्वागत। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इन दिनों हमास और इजराइल की फौज के दरमियान एक जंग छिड़ी हुई है। इस जंग को लेकर पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट हो रहे हैं। लाहौर से लेके कराची, पेशावर, क्वेटा, इस्लामाबाद, हर काबिल जिक्र बड़े शहर में लोग लाखों की तादाद में बाहर आए। उन्होंने प्रोटेस्ट किया, इजराइल के खिलाफ नारेबाजी हुई, पैलेस्टाइन के कॉज को हाईलाइट किया। आज के प्रोग्राम में जानेंगे कि क्या वजह है कि हमास को एक तो दहशतगर्द तंजीम के तौर पे पूरी दुनिया में देखा जा रहा है, इस्लामिक वर्ल्ड में खास तौर से अगर हम देखें, साउथ एशिया के पर्सपेक्टिव में बात करें, तो हमारे यहाँ पर ज्यादातर जो मुसलमान हैं या मुसलमान ममालिक हैं, उनकी हमदर्दी हमास के साथ जुड़ी हुई है। तो इसी हवाले से गुफ्तगू होगी। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान से सोशल एक्टिविस्ट अमारा इफ्तिकार साहिबा ने। प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है अमारा साहिबा। थैंक यू अरविंद, थैंक यू सो मच। पूरी दुनिया भर के अंदर हमास को लेकर एक आम राय ये है कि वो तो एक दहशतगर्द जमात है। 7 अक्टूबर को जो उन्होंने किया, उसे मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी कंडेम नहीं करेगा। हमने ये देखा है, पाकिस्तान ने भी दबे अल्फाज में कंडेम किया, लेकिन पूरी की पूरी जो पाकिस्तानी मीडिया में रिपोर्टिंग है, उसमें हमास का जो 7 अक्टूबर का जो उनका दहशतगर्दी का वाकया है, उसके ऊपर कोई ज्यादा बात नहीं हुई। और अब जब इजराइल ने रिस्पॉन्ड किया है उनके उस दहशतगर्दी हमले को, तो फिर उसके ऊपर बहुत ज्यादा जो है अफसोस जाहिर किया जा रहा है। और ये फिर वहां पे रिपोर्टिंग होती है कि जी सारे लोग जो हैं मिलकर, फिर वो वेस्ट हो इजराइल हो, सब मुसलमानों पे मजालिम ढा रहे हैं। आप थोड़ा सा हमास के बारे में भी लोगों को एजुकेट करें। आपका प्रोग्राम देखने वाले काफी सारे लोग पाकिस्तान से भी हैं। जी अरविंद, बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आपने बताया कि पूरी दुनिया में फ़लस्तीन के लिए, उनके लोगों के लिए लोग बाहर निकल रहे हैं और उस पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं। और फ़लस्तीन के ऊपर जो इस वक्त जंग मुसल्लत है इसराइल की तरफ से, उसके ऊपर ना सिर्फ ये कि पाकिस्तानी मीडिया बात करे। आप जानते हैं कि वेस्ट में अगर इसराइल के पर हुए हुए हमले को डिस्कशन का टॉपिक बनाया गया, तो उसके बाद पाकिस्तान में या रशिया में इन्होंने तभी अल्फाज में सही, लेकिन एटलीस्ट उसके ऊपर कंसर्न जाहिर किया। लेकिन आप जानते हैं कि उसके बाद जो कुछ फ़लस्तीन में हो रहा है, उसके ऊपर पूरी दुनिया अब रिएक्ट कर रही है। इसके अंदर आप सिर्फ पाकिस्तानियों को नहीं ले सकते, पूरी दुनिया में उनके लिए प्रोटेस्ट हो रहे हैं कि जो मज़ालिम अब उन पे हो रहे हैं वो अगर देखें तो इंसानियत के लिहाज से अगर देखें तो उस पर वो स्टैंड नहीं करते, पूरी दुनिया बात करिए। लेकिन पूरी दुनिया हमास के हमले को भी कंडेम कर रही है। आप देख रहे हैं कि लोग हज़ारों में बाहर निकल रहे हैं, लेकिन वो पहले इज़राइल के ऊपर हुए हुए हमले पे भी बात कर रहे हैं कि वो बारबेरियन था, वो ज़ुल्म था। लेकिन जो अब इज़राइल कर रहा है वो उससे ज़्यादा बड़ा ज़ुल्म है और ये इसी कहीं भी जस्टिफाइड नहीं है। लेकिन जहाँ आप आते हैं पाकिस्तान की तरफ, तो अनफॉर्चुनेटली कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि हमारी अंडरस्टैंडिंग कुछ इस तरह से है कि हम समझते हैं कि हमारी जो आवाम है वो ज़्यादा हमास के उस हमले को जस्टिफाई कर रही है। ना सिर्फ जस्टिफाई कर रही है बल्कि चाहते हैं कि अनकंडीशनल एक सपोर्ट है उनकी हमास के लिए। वो चाहते हैं कि हमले उनकी तरफ से और ज़्यादा हों, एक जंग की सूरत हाल रहे और बदला लिया जाए। और ये हमारे बच्चे बच्चे की ख्वाहिश है। फ़लस्तीन के साथ ज़रूर हैं, उनके ऊपर होने वाले मज़ालिम के साथ भी हैं, लेकिन हमास के साथ एक अनकंडीशनल जो अटैचमेंट है या एक सपोर्ट है वो पाकिस्तानी अवाम में पाई जाती है। उसकी कुछ रीजंस तो ये हैं कि हमारे हिस्टोरिकली जो फैक्ट्स का जो जानने का रुझान है वो बहुत कम है। हमारा जो नैरेटिव होता है वो बहुत ही वो एक बंद डब्बे में एक किस्म का, वो आप समझ लें कि वो ज़्यादा चीज़ें नहीं जानती होती आवाम। और जो आवाम जो होती है थोड़ी कम एजुकेटेड होती है, जो प्रिविलेज नहीं होती, वसाइल कम होते हैं, उसका थोड़ा सा नैरेटिव भी मुख्तलिफ होता है बाकी दुनिया से, एक पढ़ी लिखी दुनिया या फिर उससे। तो उसको भी मैं इसके साथ ही लिंक करूंगी। हमास को नहीं जानते पाकिस्तान के अवाम ज़्यादा, क्योंकि हमास को एक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन इन्होंने पाली हुई है, जो कि मैंने बहुत से लोगों से बात की है, आम आवाम की बात कर रही हूँ मैं। अच्छा, उनको अरविंद नहीं पता कि PLO क्या है और हमास क्या है। अब यकीन मानिए कि मेरी जितने लोगों से बात हुई वो समझते हैं PLO और हमास एक ही तंजीम का नाम है। PLO वो जमात थी, वो तंजीम थी जो यासिर अरफात ने की क्रिएट की हुई तंजीम थी, जो अब आपको PO के नाम से आपको वहाँ पे एक पॉलिटिकल पार्टी में बदल चुकी है, जो फ़लस्तीन के हकूक़ के लिए थी, जिसमें कई दफ़ा नेगोशिएशन हुई है अरब दुनिया के साथ मिलकर, अमेरिका और इसराइल के साथ, और उसमें बहुत सारा कुछ बदला भी। तो यासिर अरफात की जो उस तंजीम है उसके साथ हमास को
पाकिस्तानी मोस्ट ऑफ द टाइम मैंने देखा है कि वो समझ रहे होते हैं कि ये एक ही जमात है, जबकि ये एक दूसरे की रिएक्शनरी जमातें हैं। अगर आप थोड़ा सा इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में जाएं तो आपको अंदाजा हो कि 3 जंगों के बाद जो अरब दुनिया के साथ इसराइल की हुई, उसके बाद ये जो तंजीम है इसमें तो इस 80s में आकर इन्होंने बहुत सारे मिलिटेंट अटैक्स किए जो कि छोटे लेवल पे थे, लेकिन ये बहुत ही इन्होंने रैशली बिहेव किया, जिसको काउंटर करने के लिए इजराइल की जमात जो उनके सॉरी वो जो उनका तंजीम है मोसाद, जो कि बहुत सारी आप डॉक्यूमेंट्रीज में अब वो डॉक्यूमेंटेड और एक फैक्ट है कि उन्होंने क्रिएट की मुजम्मतुल इस्लामिया, ये जमात जो है उनके उसके काउंटर में क्रिएट की गई थी पीएलओ, जो यासिर अरफात और पीएलओ को इसलिए बता रही हूँ बार बार साथ साथ क्योंकि पाकिस्तानी या मेरे देखने वाले उन्हीं को जानते हैं ज़्यादा बेहतर। तो उन्होंने उनके काउंटर करने के लिए जब ये जमात आई तो उसके बाद आप देखिए 80s में ये जमात क्रिएट कर दी थी मुजामतुल इस्लामिया। 93 में जो है आप ओस्लो जो मुज़ाकरात हुए, आप जानते हैं कि उसमें यासिर अरफात और इजराइल के दरमियान बहुत सारी चीज़ें तय हुई। अमेरिका ने गारंटी ली, जबकि बहुत सारे सालों के 5 साल की गारंटी के कुछ इलाके छोड़ दिए जाएंगे। और जो पीएलओ है, जो तंजीम है, जो मिलिटेंट तंजीम थी उस वक्त, यासिर अरफात की वो हथियार फेंक देंगे और एक पॉलिटिकल पार्टी बन जाएंगे। यासिर अरफात की तरफ से सारे मामला जो हैं वैसे ही चलाए गए, उसको उनको पीस वो नोबेल प्राइज भी दिया गया उनको, कि इसी वजह से क्योंकि उन्होंने जो मुआहदा हुआ उन्होंने उस पर अमल किया। उनकी तंजीम ने हथियार फेंक दिए, वो एक पॉलिटिकल तंजीम बन गई। और उसके बाद जो इलाके हैं जो कि आप जानते हैं कि जो तय करदा वक्त था उस पर इसराइल ने नहीं छोड़े। यूएन ने बहुत दफ़ा मुदाखलत की, फिर अमेरिका की मुदाखलत से वो बहरहाल वो मुआहदा अपनी इख्तिताम को पहुंचा। तो उसी टाइम में सब में ये जो मुजामतुल इस्लामिया है, इसने अपना नाम बदल कर हमास में बदला, जो कि मोसाद और इसराइल के क्रिएट की हुई जमात थी। ये भी एक मिलिटेंट जमात थी, लेकिन ये मिलिटेंट जमात जो है टोटल उसके अगेंस्ट है जो जमात आप यासिर अरफात की पीएलओ है, जो अब पीओ है, जो एक फलस्तीन में हुकूमत भी कर रहे हैं, पॉलिटिकल वेस्ट जमात है बैंक में। वेस्ट बैंक में। और फिर इसके साथ ये हुआ कि हमास ने भी पॉलिटिकल पार्टी में अपने आप को बदला, और 2006 में 2005 में आप जानते हैं कि यासिर अरफात की वफात हो गई। उसके बाद से जो है मोहम्मद अब्बास अब तक उनके तंजीम के जो हैं वो लीडर हैं, लेकिन हमास ने पॉलिटिकल पार्टी बना ली और 2006 में एक ही इलेक्शन हुआ जो उन्होंने जीता, लेकिन फतेह जो है या फिर जो बाकी उन्होंने किसी ने उसको तस्लीम नहीं किया रिजल्ट को। तो बहुत सारे लोग ये रेफरेंस दे रहे होते हैं, लेकिन मैं उसको कोई रीजन नहीं समझती, क्योंकि उसको किसी भी पार्टी ने कबूल नहीं किया। तो ये थोड़ा सा उसका बैकग्राउंड है कि हमास जो है, अच्छा अब ये क्रिएट की हुई, फिर पाकिस्तानी जो है एक आम दिमाग वो सवाल करता है कि अगर मोसाद ने बनाई थी और इसराइल की क्रिएट की हुई ये जमात है, तो ये उनके खिलाफ अब क्यों लड़ रही है। तो उसके टाइम टू टाइम उसके अंदर भी ग्रुपिंग हुई। उसमें 2 ग्रुप हैं, बड़े प्रोमिनेंट 2 ग्रुप हैं। जो एक ग्रुप है वो समझता है कि अमन के साथ बातचीत होनी चाहिए और इजराइल के साथ मिलकर बात होनी चाहिए, और एक ग्रुप है अब वो जो मुकम्मल मुख्तलिफ हो चुका है, जो कि अब प्रो ईरानियन है, जो प्रो लिबनान है, हिजबुल्लाह के साथ शामिल है, जिसमें एक वर्ल्ड लेवल पे कुछ जो हैं उनके साथ खड़े हुए हैं ममालिक, और वो मुकम्मल उसके अगेंस्ट आ चुके हैं। जिस तरह से तालिबान जो है सोवियत यूनियन की जंग के टाइम पे अमेरिका की क्रिएशन थे, अमेरिका के साथ लड़े थे, लेकिन उसके चंद ही साल बाद अमेरिका के ऊपर हमला भी हुआ और अमेरिका के ही वो खिलाफ हो गए। अगर पाकिस्तानी अवाम को दिमाग को अगर मिसालों से समझ आती है तो ये सेम वैसे ही है। मोसाद जो है इसराइल की क्रिएट की हुई एक जमात है, मिलिटेंट ग्रुप है, जो अब खुद इसराइल के ही खिलाफ लड़ रहा है इस वक्त तक की। तो ये सिचुएशन है जी। आपसे मैं ये भी जानना चाहूँगा कि पूरी दुनिया भर के अंदर जब 7th ऑफ अक्टूबर को हमास ने इज़राइल की टेरिटरी के अंदर जाके अटैक किया, उसकी जो रिपोर्टिंग भी ठीक उसी तरह से हुई। पाकिस्तान में उस पूरे के पूरे टेररिस्ट इंसिडेंट की रिपोर्टिंग पे बहुत ही ये कहें कि दबे अल्फाज के अंदर एक तो उसको उसको थोड़ा-सा बयान किया गया, फिर उस पे कंडेमनेशन भी उस तरह से नहीं हुई। लेकिन अब जब इज़राइल ने उस हमले का एक जवाबी हमला किया है, तो इसके ऊपर फिर बहुत ज़्यादा ये सब दिखाया जा रहा है कि जी मुसलमानों पर ज़ुल्म हो रहा है, गाज़ा के मुसलमानों का कोई जो है पुरसाने हाल पूछने वाला नहीं है। कहाँ है आलमे इस्लाम, कहाँ हैं वो लोग जो कि, और फिर हमने देखा कि उसके उसके रिज़ल्ट में ये सारे प्रोटेस्ट जो दुनिया में भी हुए लेकिन पाकिस्तान में भी हुए। तो क्या क्या वजह है कि पाकिस्तान की आवाम को, पाकिस्तान की मीडिया ने तस्वीर का जो दूसरा रुख है, वो नहीं दिखाया?
पाकिस्तान के अवाम को अगर आप कहें कि मेन स्ट्रीम मीडिया के ज़रिए इल्म होना है या उनका नैरेटिव बनना है, तो मैं इसको ऐसे नहीं समझती। ठीक है। सोशल मीडिया जो है वो बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है और जिसके ऊपर बहुत सारी ऐप्स हैं जिसके ज़रिए पाकिस्तानी जो हैं वो ख़ास तौर पर अब आगाह रहते हैं कि दुनिया में असल में क्या हुआ। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया कि जो हमास की तरफ से हमला था उसको ये जस्टिफाई करते हैं और उन जो सिविलियन मासूम लोगों का कत्लेआम किया, उनके मजहबी त्यौहार के मौके पे, जो एक दफ़ा एग्जैक्ट ऐसे ही आपको पता है कि इसी त्यौहार पे इसराइल पे एक दफ़ा पहले भी फ़लस्तीनी मिलिटेंट ग्रुप हमला कर चुके थे। तो ये रिपीटेशन थी और उसके बदले में भी जो कुछ हुआ था वो भी सारी हिस्ट्री है। बहरहाल पाकिस्तान वो दर्द क्यों नहीं महसूस करता, अगर आपका ये सवाल है कि वो क्यों ये कहते हैं कि उनको अगर हुआ है कत्लेआम तो वो ठीक हुआ है, तो उसके पीछे मेरे ख्याल में अगर आप ये देखें कि उनको कई सालों का जो जबर है इसराइल का, जो दिमाग आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं, रिएक्शनरी होते हैं, तो वो ऐसी चीज़ों को जस्टिफाई करते हैं। अगर उसको स्ट्रैटेजी देखें अगर आप, तो उसमें पाकिस्तान की स्टेट की तरफ से इस तरह के कोई आपने देखा होगा किसी किस्म का भी कोई सख्त बयानात नहीं आए हैं। आप इवन अंदाज़ा करें कि इसराइल के और फ़लस्तीन के इस मामलात में मरियम नवाज़ ने 4 दिन बाद ट्वीट किया, हमारी स्टेट भी खामोश है। अगर अवाम अपनी सतह पर बात करे या ये चंद एक लोग, तो मेरे ख्याल में उनका नैरेटिव या उसकी बैकग्राउंड यही है कि वो समझते हैं कि यहूदियों ने वो यहूदी पर्टिकुलर कहते हैं, वो इसराइल को एक ज़ायनिस्ट स्टेट को वो उसके साथ अटैच करते हैं कि जो उन्होंने जुल्म किया है ये उसके बदले में कुछ भी नहीं है। और पाकिस्तानियों का एक ये भी नैरेटिव है कि इसराइल में कोई भी सिविलियन नहीं है, पर इसराइल में उनको नहीं इल्म कि कितने ज़्यादा मुख्तलिफ नस्लों से आए हुए लोग, दुनिया के कितने मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए लोग आबाद हैं और उनके मुख्तलिफ नज़रियात हैं। और वहाँ पे भी एक लेफ्ट विंग है, एक राइट विंग है, कुछ इन चीज़ों को जस्टिफाई करते हैं। तो बहुत बड़ा ऐसा तबका है जो ये नहीं चाहता, लेकिन पाकिस्तान के नुक्ता नज़र के हिसाब से इसराइल का हर इंसान जो है वो फ़लस्तीन का दुश्मन है और वो मिलिटेंसी के साथ लिंक्ड है। उनको हमारे यहाँ बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी थियरीज़ हैं। तो ये सारी चीज़ों को जब अगर आप मिलाकर देखते हैं तो ये आम आवाम में मैं देखती हूँ कि एक बहुत ही जोश और जज्बा पाया जाता है कि किस तरह से भी हो हमास को सपोर्ट किया जाए और जिस तरह से भी हो इसराइल को जितना भी उसके ऊपर, और ये एक जुल्म था और इसके ऊपर अगर कोई भी पाकिस्तानी बात करता है जो रैशनलिस्ट है कि इब्तदा हमास ने की और वो जुल्म था कि वो सिविलियन थे, मासूम लोग थे, तो उसको भी इवन बहुत सारी गालियों का सामना करना पड़ता है आवाम की तरफ से, क्योंकि आवाम का एक नैरेटिव है कि जो हुआ वो ठीक हुआ और उसके पीछे बैकग्राउंड यही है कि इसराइल जो कर रहा है उसका बदला इसी तरह से लिया जा सकता है। जी, एक सवाल उठता है मुस्लिम उम्मा के रोल पे जिसके ऊपर पाकिस्तान के हुक्मरान बहुत ज़्यादा स्ट्रेस करते हैं। जब भी हमारे अपने खित्ते के जो मसले मसाइल हैं, विदाउट गेटिंग इनटू द डिटेल्स ऑफ इट, सबको पता है वो क्या हैं। तो वो ये कहते हैं जी मुस्लिम उम्मा हमारा साथ दे और ओवैसी से हम जो है एक रेज़ोल्यूशन लेकर आए हैं और ये वो, और बड़ा उसको जो है एक विक्ट्री के तौर पे पेश किया जाता है। तो वो मुस्लिम उम्मा जो कि अपने ही अरब जो है खित्ते से आते हैं, अरबी ज़बान बोलने वाले हैं, हमारे खित्ते से आते भी नहीं हैं, उनके लिए जब वो कोई स्टैंड नहीं लेता, तो क्या पाकिस्तान के अंदर फिर इस पूरे के पूरे एक पैन इस्लामिज़्म के कॉन्सेप्ट पर, जिसको मुस्लिम उम्मा कहते हैं, आलम इस्लाम और न जाने कितने नामों से लोग बुलाते हैं जब भी तज़िया करते हैं, तो फिर उस पे बात करना भी क्या कोई तुक है? आप जो बात करें अरब दुनिया की, तो आप जानते हैं कि अरब दुनिया ने पाकिस्तानियों के पास इल्म इतना कम है कि पाकिस्तानी नहीं जानते कि पूरी अरब दुनिया के 22 ममालिक ने मिलकर 3 दफ़ा जंग कर चुके हैं वो ऑलरेडी इसराइल के साथ, और तीनों दफ़ा वो शिकस्त खा चुके हैं और तीनों दफ़ा बहुत सारे इलाके जो हैं वो इसराइल ले चुका है हमसे, और अकेले रह के भी और अमेरिका को की सपोर्ट के साथ भी उन्होंने इस पूरी अरब दुनिया को साइड पे किया। जब 3 दफ़ा अरब दुनिया उनको टेस्ट कर चुकी है, देख चुकी है, अपने मसल्स दिखा चुकी है और उनको देख चुकी है, आप अगर पाकिस्तानियों को थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो तो मैं एक छोटी-सी बात क्लियर करना चाहती हूँ कि पूरी जो अरब दुनिया है, उसका जो इज़राइल है, वो 0.15 हिस्सा है। आप अगर पाकिस्तान का एक शहर समझ लीजिए, उससे भी कम, और बाकी अरब दुनिया इतनी बड़ी है। और उसके अलावा आप अरब दुनिया की आबादी तकरीबन 40 करोड़ है और इज़राइल की आबादी तकरीबन 93 लाख है, 1 करोड़ भी नहीं है। ऐसा ही तो है। अब इसके साथ, इस छोटी सी आबादी के साथ 3 दफ़ा जंग करके अरब ममालिक ये देख चुके हैं कि यहाँ से मसल शो करने के बाद भी, और आपको पता है कि एक दफ़ा
جب عرب ممالک نے تیل کی بندش کی، اس کے بعد وہ بھی کر کے دیکھ لیا، اپنی اسٹریٹجیز وہ بھی آزمائیں، جنگ بھی کی، بائیکاٹ بھی کیا. اچھا یہ ساری چیزیں ایک پہلے نمبر پہ تو میں اس کو یہ سمجھتی ہوں کہ وہ آزما چکے ہیں. دوسرے نمبر پہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس ملیٹنسی گروپ میں حزب اللہ کے ذریعے لبنان اور ایران کی جو مداخلت ہے اور حماس کی جو سپورٹ ہے وہ باقی عرب دنیا نہیں کرتی، اور وہ کہیں نہ کہیں ان کو سمجھتے ہیں کہ یہ پیس پروسیس کے ساتھ کام ہونا چاہیے. اور یہ جو آؤٹ آف وار جو عرب دنیا کی جنگ ہے جو کہ میں نہیں سمجھتی کہ عرب دنیا کو ان کا غم نہیں ہے فلسطین کا، انہوں نے کچھ کیا نہیں. اگر آپ تھوڑی سی ہسٹری دیکھیں تو پاکستان میں جذباتی نعروں کے علاوہ پاکستان نے کچھ نہیں کیا، لیکن عرب دنیا نے بہت کچھ کھویا بھی ہے، بہت دفعہ اس میں انٹرفیئر بھی کیا ہے اور وہ کر کے دیکھ چکے ہیں. اور لیکن اب جب آپ عرب سے باہر کی دنیا، ایران جب اس میں اتنی زیادہ انٹرفیئرنس کر چکا ہے اور اس کے بہت سارے شواہد موجود ہیں اور آؤٹ آف دی وے جا کر وہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے، ہر طرح سے سپورٹ کر رہا ہے، تو عرب دنیا دیکھیے آخر میں انٹرسٹ جو ہے آپ کس حد تک کسی کے گھر کو بچا سکتے ہیں جب اگلا بھی آپ کے ساتھ کسی بھی معاملات کو طے کرنے میں شامل نہیں ہو سکتا. باقی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو رشیا اور امریکہ کی اور یوکرین کی جنگ کا جو ہے، رشیا بھی آؤٹ آف دی وے جا کر، کیونکہ یوکرین کی جنگ میں اسرائیل نے سپورٹ کیا یوکرین کو، تو وہ ایران کے ساتھ مل کر عالمی سطح پر تو آپ کو یہ دو ممالک نظر آ رہے ہیں کہ آؤٹ آف دی وے جا کے سپورٹ کر رہے ہیں. تو ان کے بھی اگینسٹ جا کر اگر آپ دیکھیں تو عرب دنیا کے جو سارے انٹرسٹ ہیں وہ آپ دیکھیں تو وہ یورپ کے ساتھ ہیں، وہ رشیا اور ایران کے ساتھ نہیں ہیں. تو کہیں نہ کہیں آپ نے سروائیو کرنا ہوتا ہے. آپ صرف یہ بین یا آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بین کر دیں، آپ جنگیں کر لیں، یہ سب کچھ کر کے دیکھا ہوا ہے اور ان کے غم میں بھی وہ برابر کے شریک ہیں. لیکن کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وہاں پہ آپ مجبور ہوتے ہیں، آپ کچھ نہیں کر پاتے. رہی بات پاکستان کی، تو پاکستان میں پچھلے 30 سالوں سے جو امریکہ کی طرف سے افغانستان میں جو سب کچھ ہوا ہے سوویت یونین کے خلاف اور اس کے بعد امریکہ کے خلاف طالبانائزیشن جو ہے، ہم آدھا پاکستان جو ہے وہ طالبان سے بھر گیا اور پورا پاکستان نہ صحیح تو لیکن 95% لوگ ایسے ہیں جن کا نیریٹو یہ بن گیا کہ ہمارا جو بھی ہم لوگ مسلمان ہیں، ہم کسی ایک خطے سے یا کسی ایک ملک سے تعلق نہیں رکھتے. ہم پوری دنیا میں جو ایک قسم کی ہم وہ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا پوری دنیا جو ہے اس کے اوپر حکومت کرنا ہمارا ایک خواب ہے، اس کو خلافت قائم کرنا کہتے ہیں. اور ہمارے جو 2% کے میں کہتی ہوں جو فلاسفر بٹھائے جاتے ہیں اسٹیٹ کی طرف سے بھی، کیونکہ آپ نے 30 سال ایک اور چیز کو سپورٹ کیا، تو وہ بیٹھ کر پاکستانی عوام کو، اب پہلے مین اسٹریم میڈیا تھا، سوشل میڈیا پر آپ کو سینکڑوں کی تعداد میں وہ لوگ بیٹھ کر بتا رہے ہیں کہ یہ جنگ فلسطین کی نہیں ہے، یہ جنگ اسلام کی ہے، یہ جنگ پاکستان کی ہے. اور جہاں کہیں بھی کوئی، اور یہ فلسطین کے نہیں، وہ جہاں جہاں بھی ہوگا یہ تو ان کو نہ درد اپنے کسی بھی علاقے میں سیکٹیرین جو بھی وائلنس ہو رہا ہے اس پہ ہوتا ہے، نہ ہی کہیں اور ان کو کوئی غم نظر آتا ہے. اور بہت ساری مثالیں جانتے ہیں دیکھنے والے بھی، آپ بھی، کہیں بھی کوئی غم محسوس نہیں ہوتا. لیکن چین میں اور نہ جو دیگر مسلمانوں کے ساتھ ہوتا ہے، جب اس کے اوپر سوال وہاں پہ پوچھا نہیں جاتا ہے ہوتا، تو نہیں سب خاموش ہو جاتے ہیں. وہاں پہ بتایا نہیں گیا نا، وہاں پہ نہیں بتایا گیا. چین ایک دوست ملک ہے، چین کے ساتھ ہمارے انٹرسٹ ہیں. جب عرب دنیا تو تھوڑا پیچھے ہٹتی ہے بہت کچھ کمپرومائز کر کے، اس پہ تو ہم لوگ بیٹھ کر گالیاں دیتے اور ہمارے عام عوام بیٹھ کے کہتے ہیں بس کیا کریں جی جب عرب دنیا نے کچھ. لیکن یہ نہیں جانتے کہ آپ نے اپنے انٹرسٹ کے لیے تو آج تک چائنا میں ہونے والے کسی بھی ظلم پہ آپ کے منہ آپ کے سیے ہوئے ہیں. اور آپ کے وہ جو فلاسفر بیٹھے ہوتے ہیں، اسلامک اسکالرز بیٹھے ہوئے ہیں، کبھی آپ نے فلسطین کا ذکر تو ہمیشہ سنتے ہیں، باقی ممالک کا بھی، کبھی آپ نے چائنا کا ذکر سنا؟ میرے دیکھنے والے کوئی ایک کمنٹ باکس میں اور مجھے بتائیں کہ کسی کے منہ سے انہوں نے کبھی چائنا کا ذکر سنا ہو کہ وہاں پہ بھی مسلمان، اور کہیں بھی لے لیں کوئی فکر نہیں ہے. جہاں پہ اسٹریٹجی بنتی ہے، جہاں پہ ان کا نیریٹو بنایا گیا ہے، ان کو وہاں سے ظلم نظر آتے ہیں. تو یہ تو بڑی کلیئر باتیں ہیں. اس پہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کل کو ان کو یہ نظر آنے لگ جائیں گے غم، تو نہ ان کو اپنے ملک میں ہونے والے مظالم کا پتہ چلے گا جو کہ اقلیتوں پر ہوتا ہے، نہ ان کو جو کہ بلوچستان میں ہوتا ہے. اور مت بھولیں آپ کہیں نہ کہیں آپ ان کو جسٹیفائی بھی کر سکتے ہیں اسٹیٹ نیریٹو میں، لیکن آپ مت بھولیں کہ معصوم جانیں کتنی جاتی ہیں، کتنے معصوموں کو اغوا کیا جاتا ہے، کتنے لوگوں کا ظلم ہوتا ہے. اقلیتوں کا تو آپ جانتے ہیں کہ بیک ٹو بیک ہمارے پاس ایک سلسلہ چل رہا ہے. مذہب کے نام پر آپ کتنا قتل عام کرتے ہیں، کچھ بھی نظر نہیں آتا. یہ ظلم نہیں ہے کہ آپ کسی کے بچے کو سڑکوں پہ آ کر مار دیتے ہیں، وہ کوئی ظلم نہیں ہے. ہاں فلسطین پہ جو ہو رہا ہے وہ ظلم ہے، اور اس میں بھی ان کا نیریٹو جو ہے وہ بنایا گیا ہے. اور اب آپ اندازہ کریں کہ رشیا والے کون سے اسلام سے تعلق رکھتے ہیں.
تو ان کو اب رشیا بھی پیارا ہے. کوئی ریزن نہیں ہے, کوئی وجہ نہیں ہے. چائنا کا کون سا مذہب ہے, چائنا بھی پیارا ہے. دشمن کون جی ہے, تو کیوں ہے یہ تھوڑا سوچنے, ذرا دیکھنے والے مجھے بتائیں وجہ کیا بالکل. ہے. اچھا, ہمارا بات یہ ہے کہ بہت سارے مسلمان یہ کہیں گے کہ جی یہودیوں کے ساتھ میں ہماری دوستی ہو ہی نہیں سکتی, اور وہ پورے کے پورے اس اسرائیل پیلسٹائن کے کانفلکٹ کو صرف اپنے مذہب کی نظر سے دیکھتے ہیں اور اس کی ٹیچنگز کی نظر سے دیکھتے ہیں. یہ بات اور ہے کہ وہ باتیں 1400 سال پرانی تھیں, جو بھی کوئی ماضی میں لڑائیاں ہوئی ہیں ان کا کانٹیکسٹ الگ تھا. آج کے دور میں میرے خیال سے پورا ایک ٹیریٹوریل ایشو ہے. فلسطین کے جو عوام ہیں ان کی جو زمین ہے اس کے اوپر ان کا جو کلیم ہے اس کو ریلیجن کے ساتھ میں لنک کر کے آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا بڑا انجسٹس ہمارے یہاں پہ خطے میں لوگ کرتے ہیں؟ دیکھیے جی, جو یہ کمپیریزن کرتے ہیں اروند, ان کا کوئی امپیکٹ نہیں ہے. اگر آپ ورلڈ لیول پہ دیکھیں تو عرب دنیا جو ہے وہ یہ کمپیریزن نہیں کرتی. آپ جانتے ہیں اس چیز کو, اگر آپ اب اس وقت کے آپ اگر آ کر میں دیکھیں, ہمارے خطے کی بات کر رہا ہوں جی. اب آپ ہمارے خطے کی بات کریں تو اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہے وہاں کی کسی بھی اسٹریٹجی پہ یا کسی چیز پہ بھی. باقی یہ ہے کہ آپ جو کنٹیکس کی بات کریں, ریلیجیس کنٹیکس میں بہت ساری چیزوں کو مینیپولیٹ کیا جاتا ہے. ہر مذہب میں, ہر فرقے میں یہ لوگ موجود ہوتے ہیں, اور ہمارے مذہب میں انفارچونیٹلی بہت زیادہ تعداد ایسے لوگوں کی جو مینیپولیٹ کرتی ہے مذہب کے نام پر. اور آپ جانتے ہیں کہ جو مذاہب جیسے ایک اگر یہودیت ہے, عیسائیت ہے, کئی 100 سال انہوں نے بھی اسی طرح سے لوگوں کو مینیپولیٹ کیا, اور بہت ساری جنگیں اور اس کے خون خرابے کے بعد گزرنے کے بعد وہ ایک کنکلوژن پہ پہنچے کہ وی شوڈ ہیو ٹو اسٹاپ یہ انٹرپریٹیشن اور اس طرح کی مینیپولیشن. تو اسلام جو ہے یہ بس ایک 1400 سال پہلے آیا ہوا مذہب ہے, تو وقت لگتا ہے لوگوں کو سمجھنے میں, تہذیبوں کو سمجھنے میں, کہ جو ہمیں مینیپولیٹ کر رہے ہیں یا جو ہمیں یہ چیزیں سکھا رہے ہیں وہ کس حد تک وہ فیکٹ پر بیسڈ ہیں, یا پھر ورنہ آپ ہسٹری پڑھیں تو بہت سارے ہسٹوریکل ریفرنسز مل جائیں گے جس میں اسلام نے, مسلمانوں نے ہمیشہ یہودیوں کے ساتھ ایک معاہدے میں رہے, امن میں رہے, بہت ساری چیزیں, لیکن وہ کوئی آپ کو بتائے گا نہیں. تو میرا اگین وہی آرگیومنٹ ہے کہ اس میں بہت وقت لگتا ہے کہ آپ اس چیزوں سے, آپ جانتے ہیں یورپ کتنے 100 سالوں بعد اس چیز سے نکلا. تو میرے خیال میں جو ہمارے والا خطہ ہے اس کو بھی کچھ چند ایک سال تو چاہیے کہ آپ اس چیز سے نکل سکے کہ آپ کو جو لوگ مینیپولیٹ کرتے ہیں مذہب کے نام پہ, کلچر کے نام پہ, کسی بھی چیز کے نام پہ, سیکٹ کے نام پہ, نیشنلزم کے نام پہ, ایون آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ ہمارے پورے ریجن کی, چاہے وہ پاکستان ہو, افغانستان ہو, انڈیا ہو یا بنگلہ دیش ہو, تو یہاں پر یہ چیزیں بہت عام ہیں کہ آپ اس پہ صرف ریلیجن کے نام پہ لوگوں کو بیوقوف نہیں بناتے. اروند, یہاں پر ہر آئیڈیا کے نام پہ لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا ہے, کیونکہ بہت آسان طریقہ ہے, لوگ صحیح. کم پڑھے لکھے ہیں, لوگ کم ریشنل ہیں, لوگ زیادہ ایموشنل ہیں, اور ان کے جو پھر سینٹیمنٹس ہیں ان کو استعمال کیا جاتا ہے. اور اسلام کا تو تھوڑا اس طرح سے بنتا ہے کہ آپ نے جب بہت لمبی جنگیں لڑی ہوں اسلام کے نام پر, خود اپنے ملک میں, اپنے پڑوسی ملکوں میں, اس میں چاہے ویسٹ کے جتنے بھی مفاد تھے یا ان کی کیا غلطیاں تھیں, اس چیز میں جائے بغیر اگر آپ دیکھیں تو پاکستان ڈائریکٹلی انوالو رہا ہے اور کئی سالوں تک انوالو رہا ہے. جب آپ کا ملک ایسی جنگوں میں انوالو رہتا ہے تو ریشنلی آپ دیکھتے ہیں کہ وہ چیزوں کو نہیں دیکھ پاتے, وہ ایموشنلی دیکھتے ہیں, یا پھر ان کا جو نیریٹو ہوتا ہے وہ اس کے اوپر بلڈ ہو چکا ہوتا ہے. تو اس کو وہ اس نفرت کے ساتھ, اس چیز کے ساتھ بھی دیکھتے ہیں. اور اس کے ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ کہوں گی کہ شاید یہ کچھ ریئیکشنری بھی ہے, جس طرح سے میں سمجھتی ہوں کہ اسلاموفوبیا جو ریئیکشنری ایک سینٹیمنٹ ہے اسلام کے نام پر کی جانے والی بہت ساری جگہوں پہ ایکسٹریمزم کا, کہ آپ ایکسٹریمسٹ ہو گئے, آپ اتنا زیادہ آپ نے دنیا کو آپ ٹیررائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے چھوٹے چھوٹے لیول پہ, کہ دنیا نے آپ کو ریئیکشنری وہ یہ ہے کہ نفرت میں. آج بھی آپ دیکھیں, ایک نیوز میں پڑھ رہی تھی امریکہ میں اسی کنفلکٹ کو لے کر ایک مسلمان فیملی کے اوپر ان کے مالک مکان نے حملہ کر ایک 6 سال کے بچے کو قتل کر دیا چھری کے وار سے, اسی کنفلکٹ. تو نفرت, اسلاموفوبیا, اور اس کو میں ایک ریئیکشنری فوبیا سمجھتی ہوں. سیم از ود لائک کہ جو اگر آپ دیکھیں تو یہودیت جو ہے یا یہ جو زائنسٹ کا کنسیپٹ ہے, اس کو بھی میں ایک سمجھتی ہوں کہ اس کا بھی یہ جو ریئیکشنری ہے کہ نفرت جو ہے ایک دفعہ سے پھر ہماری مینیپولیٹ کی جا رہی ہے کہ یہودیوں سے نفرت ہی کرنی, کیونکہ یہودی اگر آپ نہیں جانتے تو ان کا بھی فیتھ یہی ہے ریلیجیس, کہ ان کے علاوہ جو وہ چوزن ون ہے اور ان کے علاوہ دنیا میں کوئی بھی ان کے برابر نہیں ہے, نہ ان کا ڈی این اے, نہ ان کے لیے وہ جو لینڈ ہے وہ بہت ضروری ہے ان کے لیے, جو اپنی پرومس لینڈ ہے یا باقی ساری چیزیں ہیں, فلسطین کا مدعا, یہ سب کچھ ان کا بھی مذہب سے جڑا ہوا ہے. تو آپ اس کو صحیح کہیں غلط کہیں وہ جسٹیفائی کریں گے, لیکن
اگین ایک ہی سملرٹی ہے کہ ان کا بھی جو مدعے ہیں وہ بھی مذہب سے جڑے ہوئے ہیں، جو مسلمانوں کے مدعے ہیں اپیرنٹلی، باقی ریجنل وے میں تو آپ اس کو ایک بہت بڑے کنٹیکس میں دیکھ سکتے ہیں، اپیرنٹلی یہ بھی مذہب سے جڑے ہوئے ہیں، تو یہ سملرٹی ہے دونوں میں۔ جی، پوری دنیا کے اندر ہولوکاسٹ کو کنڈیم کیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ جی جوز کے ساتھ میں بڑی زیادتی ہوئی ہے پچھلی صدی میں، لیکن ہمارے خطے کے اندر خاص طور سے مسلمانوں میں یہ چیز دیکھی جاتی ہے کہ وہ ہولوکاسٹ کو ایک طرح سے جسٹیفائی کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہیں ہی ایسے، تو ان کو جو بھی ٹریٹمنٹ ملا وہ ٹھیک تھا۔ آپ کیا سمجھتی ہیں اینٹی سیمیٹزم اتنا زیادہ کیوں ہے اور اس کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے؟ اینڈ وائس ورسا اسلاموفوبیا بھی ہے، اسلاموفوبیا کو بھی کیسے کم کیا جا سکتا ہے؟ اینٹی سیمیٹزم صرف پاکستان میں نہیں ہے، پوری دنیا میں بہت حد تک یہ آپ کو پتہ ہے پایا جاتا ہے، اور اس کے اوپر پھر انہوں نے آواز بھی اٹھائی پاکستان میں، اس کی جی میں ریزنس دنیا کچھ۔ کے کانٹیکسٹ میں بات کر رہا ہوں۔ ہاں جی، دنیا میں بھی اور پاکستان میں تو اسپیسیفکلی اس کا کنٹیکس یہ ہے کہ ہمارے نصاب میں، ہمارے جو بھی ہمارے میڈیا میں یا ہماری اسٹیٹ کی جو پالیسی رہی ہے وہ اس چیز پہ ہی رہی ہے کہ جو آپ کو ہیرو بنا کر ہٹلر کو پیش کیا گیا، اور اس طرح سے بڑے ہی ظالمانہ طریقے سے ڈسکس کیا جاتا ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ بہت سارے لوگوں کو اصل حقیقت کا علم ہی نہیں ہے کہ کیا کیا مظالم ہوئے جیوز پر، اور کیا کیا یوں سمجھ لیں کہ ہسٹوریکلی جو کچھ ہسٹری نے نہیں دیکھا تھا، وہ ورلڈ وار 2 میں جو ظلم جو ہے جیوز نے دیکھے، تو اس کے اوپر رحم بھی وہ طبقہ ہے جو جہاں جس حد تک ان کو علم ہے اس حد تک یہ اس کو میرے خیال میں کنڈیم بھی نہیں کر پاتے، دماغوں میں اتنی گنجائش ہی نہیں ہے، جب آپ کو صحیح طرح سے وہ بتائی نہیں چیز گئی، آپ کو ایک چیز میں ایک سچ ہی نہیں بتاتی ہوں اروین، تو آپ میرے سامنے آ کر اس سچ کو اس کے اوپر اپنا تجزیہ نہیں بیان کریں گے، تو میرے خیال میں ہماری قوم تو پرٹیکولرلی انویئر ہے، ہسٹوریکل فیکٹ سے بہت انویئر ہے، جہاں پہ آپ کو ورلڈ ہسٹری نہیں، مطالعہ پاکستان پڑھایا جاتا ہو، میں انڈیا کے بارے میں نہیں جانتی، تو ہم تو نہیں سمجھتے بھائی کہ ورلڈ وار 1 اور 2 میں کیا ہوا تھا، یا یہ کیا جو ظلم ہٹلر نے کیے تھے، ہمیں مطالعہ پاکستان میں یہ نہیں پڑھایا گیا، کیونکہ ہم ورلڈ ہسٹری پڑھتے نہیں ہیں، تو ہمارا جو نیریٹو ہے وہ اسی حساب سے بنتا ہے جتنا جو چیزیں ہمیں پڑھائی سنائی جاتی ہیں، اور پہلے گوگل، یوٹیوب اور یہ سارے جو آپ کے پاس آج ٹولز ہیں وہ بھی نہیں تھے، تو خود کی جو ریسرچ تھی وہ صرف کتابوں کی حد تک تھی، اور بہت ساری کتابیں بھی پاکستان میں آپ جانتے ہیں کہ نہ لائی جا سکتی تھی اور بین ہے، اور آج بھی بین ہے، تو میرے خیال میں ذرائع بہت کم تھے جس کے ذریعے ہم لوگ یہ چیز جان پاتے۔ دوسری بات آ جاتی ہے اسلاموفوبیا کی، اس کی بھی ریزنز جو ہیں وہ ریئیکشنری ہیں، کہ بہت ساری جگہوں پر آپ نے جب عراق ہے یا باقی فلسطین ہے، آپ چاہے اس کو ایکسیپشنل کر دیں، افغانستان میں سویت کے ٹائم پہ جو بھی بہت ساری اسلامی ممالک میں جب بہت ساری جنگیں ہوئیں، چاہے وہ جس بھی اسٹریٹجک وے میں ہوئی، تو مسلمان اس کو ایک قسم کا ریئیکشنری سمجھتے ہیں اس کو کے اوپر کہ ہمارے پر ظلم ہوا ہے پوری دنیا میں، اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ جیسے جیوز پوری دنیا میں وہ کہتے ہیں کہ ایک ہو جاؤ آفٹر جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ورلڈ وار 2 میں، تو اسی طرح سے مسلمان بھی سمجھتے ہیں کہ یہ جو جنگیں ہیں اس کے بعد ایک ہو جاؤ، اور پورا اسلام کا وہ ایک خلافت کا جو وہ ایک کنسیپٹ ہے وہ یہ لے آتے ہیں، اور اس کے بدلے میں آپ دیکھتے ہیں کہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں لیکن انڈیویجول لیول پہ ہوتی ہیں، کہ کہیں کوئی بمباری تو نہیں، لیکن ایک انسان جو خود کو اڑا لیتا ہے یا جہاں جس کیپیسٹی میں ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو جس حد تک آپ کو جو مینیپولیٹ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے جو بھی آپ کے آس پاس رہنے والے ریلیجیس اسکالرز ہو جائیں یا جس بھی نام پر نیشنلزم پہ، تو اس کا وہ ریئیکشنری ہوتا ہے، تو جب وہ انسیڈنٹس ہوتے ہیں تو آپ جانتے ہیں کہ ویسٹ میں بھی اور پوری دنیا میں بھی اسلاموفوبیا ایک بہت ہی شدت سے جاگتا ہے اور ایک نفرت جاگتی ہے، لیکن سٹل میں یہ کہتی ہوں کہ بہت ساری دنیا میں اگر اسلاموفوبیا ہے تو آج لاکھوں کی تعداد میں لوگ فلسطین کے لیے بھی نکل رہے ہیں، وہ بھی تو وہیں سے لوگ ہیں، وہ بھی جانتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں، لیکن وہ لاکھوں کی تعداد میں وہاں پہ ان کے لیے حق میں بول رہے ہیں، تو دیٹ از دا پازیٹیو تھنگ، اور اس کی بالکل میں آئی ایم گوئنگ ٹو اینڈ اٹ اپ دس وے کہ اس کی جو بیسک ریزن میں سمجھتی ہوں پاکستان یا ہمارے خطے میں غربت، جہالت، ان اویئرنیس، اور جو ہماری جو اسٹڈی ہے، جو نصاب ہے یا پھر اسٹیٹ کا پڑھایا ہوا جو سبق ہے، یا جو ہمیں بتایا جاتا ہے ہمارے جو بھی آس پاس کے ٹیچرز لے لیں، اسکالرز لے لیں، اس کے ہوتے ہوئے آپ اس انسانیت کی امید ہم سے نہیں کر سکتے، میں نہیں سمجھتی، یہ بہت ایک لمبا پروسیس ہے، ہم حماس کو کے اٹیک کو بروٹلی جسٹیفائی کریں گے، جبکہ دنیا میں شعور ہے، دنیا کو علم ہے، ہم سے کمپیریٹیولی بہت آگے ہیں وہ نارمیلٹی میں، تو ریشنلٹی میں، تو وہ حماس کو بھی کریں گے کنڈیم اور کہیں گے کہ انہوں نے ظلم کیا، لیکن وہ لاکھوں کی تعداد میں فلسطین کے لیے بھی بولیں گے اور نہیں رکیں گے، دس از دا مین ڈفرنس۔ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں۔ میں آخر میں یہ کہوں گا کہ جب بھی ہمارے سامنے اس قسم کے ایشوز آتے ہیں،
फॉर एग्जाम्पल आज से तकरीबन 100 साल पहले की अगर हम बात करें, तो खिलाफत ओस्मानिया का जब खात्मा हो रहा था, तो बरे-सगीर के मुसलमान जो गुलाम थे अंग्रेज़ के, उन्हें चाहिए था कि वो अपनी आज़ादी के बारे में कोई बात करते या उसको लेके कोई अगर कोई जद्दोजहद करते। लेकिन उस वक़्त भी एक मामला उठा कि जी हिंदुस्तान के अंदर भी एक खिलाफत की तहरीक उठी और बड़ी-बड़ी उस पे जो नज़्में लिखी गईं और लोगों को मोटिवेट किया गया कि आप जाएँ और बेटा जान देगा खिलाफत के लिए और इस किस्म के बड़े नारे स्लोगन दिए गए। अच्छा, तो वो दिन है और आज का दिन है हमारे रीजन के अंदर लोगों की जो अंडरस्टैंडिंग है वो हमेशा एक रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से जो है बनाई गई है। लोगों को चाहिए कि उन्हें थोड़ा-सा एजुकेट करें, उन्हें बताएँ कि ये मसला जो है 2 उस खित्ते में रहने वाली कौमों का है, ना कि उनके मज़हब का है। तो जब आप उसको एक एक टेरिटोरियल इश्यू के तौर पे समझाएँगे कि वो ज़मीन फ़िलिस्तीनियों की थी, किस तरह से धीरे-धीरे जो है इज़राइल उसको हड़पता चला गया और पूरी दुनिया में शायद यही वजह है कि फ़िलिस्तीन का जो कॉज़ है, उसे लेकर आपको हमदर्दी मिलेगी। अभी हमने जो प्रोटेस्ट देखे हैं, फिर वो चाहे लंदन में हों, यूरोप के बड़े-बड़े शहरों में दूसरों में हों या यहाँ तक कि अमेरिका में भी हों, वहाँ पर आपको ज्यूज़ भी ऐसे मिलेंगे जो यस। कि फ़िलिस्तीन के कॉज़ के लिए उनके उन उन लोगों के साथ हैं जो कि पैलेस्टाइन के सपोर्टर्स हैं। बहरहाल आज के प्रोग्राम को यहीं ख़त्म करते हैं, आपसे आगे भी बात होगी। बड़ा अच्छा लगता है जब पाकिस्तान से कोई पर्सपेक्टिव हमें सुनने को मिलता है। थैंक यू सो मच अमारा। थैंक यू।